औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अव्वलीन आखिरीन नबी अल्लाह। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन सुम्मा अल्लाहुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरह रहमान की तिलावत के बाद पहली रुकू की तर्जुमा और तफसीर को समझने की कोशिश करेंगे। सूरह रहमान मक्किया है। इसमें 3 रुकू हैं, 76 या 78 आयतें, 351 कलमे, 1636 हुरूफ हैं। और रहमान अल्लमल कुरान, रहमान ने अपने महबूब को कुरान सिखाया। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि रहमान ने, एक अल्लाह वादहू ला शरीका लहू ने अपने महबूब को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान सिखाया। खलकल इंसान, इंसान की जान मोहम्मद को पैदा किया। इंसानियत की जान मोहम्मद को पैदा किया। इंसानियत की जान जरा समझिएगा, यानी कि जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचाना वो दीन मजहब के अंदर दाखिल हुआ ही नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह सिर्फ पढ़ने से कोई काम नहीं बन सकता जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़े। इस कलमे को 3 मर्तबा पढ़ लेने के बाद फिर इंसान दाखिल हो गया दीन इस्लाम में। गोया अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि ये समझ लो कि अगर तुम्हारी जान का, तुम्हारे माल का अगर कोई हकदार है अल्लाह के बाद तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और तुम में से कोई इंसान उस वक्त तक, हदीस मुबारका भी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई इंसान उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे उसके माँ बाप, उसके माल से ज्यादा, उसके औलाद से ज्यादा अजीज ना हो जाऊं। तो गोया समझ में आ गया इस हदीस मुबारका के एतबार से कि इंसान की जान मोहम्मद को पैदा किया। ये क्यों है इंसान की जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? शान नुज़ूल जब हुई थी तो ये था कि जब आयते उस जुदुर रहमान नाजिल हुई, कुफार मक्का ने फरमाया, कुफार मक्का ने कहा रहमान क्या है, हम नहीं जानते। इस पर अल्लाह ताला ने अब रहमान नाजिल फरमाए कि रहमान जिसका तुम इनकार करते हो वही है जिसने कुरान नाजिल फरमाया है। और एक कौल ये भी है कि अहले मक्का ने जब कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बशर सिखाता है तो ये आयत नाजिल हुई, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बशर कुछ नहीं सिखाता। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई कुछ सिखाता है तो वो सिर्फ रहमान है। यानी कि अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि रहमान ने कुरान अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाया। फिर इंसान से मुराद इस आयत में सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही मुराद है। और बयान से है मकाना वमा यकूना का बयान, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वलीन और आखिरीन की खबर देते हैं। आदम अलैहिस्सलाम से पैदा हुए, किसने बताया? बेशक अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया, लेकिन हम तक इस बात को किसने पहुंचाया? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यहाँ तक कि जिब्राइल अमी भी हमसे मुखातिब नहीं हुए इंसानों से, वो तो मुखातिब भी हुए हैं मेरे नबी आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो हमें किसने बताया? आदम अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए जन्नत से इस दुनिया में, अल्लाह तबारक तआला के साथ जो भी मामलात रहे उनको हम सब जानते हैं। किसने बताया? इंसान के पास कोई ऐसी यूनिवर्सिटी तो ना थी कि जिसमें पता चल सकता कि इंसान के असल तख्लीक का मकसद क्या है। ठीक वैसे ही कयामत आगे रहेगी, आखिर वही है ना इंसान की हकीकत। तो इस आखिरत की खबर कि कयामत आएगी किसने हमें बताया? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कौन हमें बताता रहा? क्या मेरे उम्मतियों, कयामत के रोज अगर मुझे कहीं तलाश करना तो कहाँ करना? मैं तुम्हें 3 जगह मिलूंगा। एक वहां जहां नामा आमाल में तुम्हारे तराजू के अंदर आमाल को तोला जा रहा होगा, फरमाया मैं तुम्हें वहां पर मिलूंगा। दूसरी जगह फरमाया एक वो जगह होगी जहां पुल सिरात कायम होगा, आ जाना, मैं तुम्हें वहां मिलूंगा। और नहीं तो फिर तीसरी जगह फरमाया तो मुझे हौज़े कौसर के पास तलाश कर लेना।
میں تمہیں وہاں ملوں گا۔ کون جانتا ہے یہ ساری خبریں؟ صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کیوں آج سے پہلے عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام نے ہمیں یہ خبریں نہ دی؟ کیوں ہمیں کسی اور پیغمبر سے ان تمام باتوں کی تصدیق نہ ملی؟ ابراہیم علیہ السلام وہ تو خلیل اللہ تھے، نہیں پتا تھا انہیں؟ یہ خبر ہم تک کس نے پہنچائی؟ میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ اور مزید خوشخبری کی خبر، فرمایا کہ میں جب تک اس وقت تک میں جنت میں داخل نہیں ہو جاؤں گا جب تک کہ میں اپنے ایک ایک امتی کو، اگر وہ دوزخ کی گہرائی میں بھی ہو تو اسے نکال کر اس وقت تک داخل نہیں ہوں گا جب تک میرا اپنا ایک ایک امتی میں جنت میں داخل نہ کر دوں۔ یہ خوشخبری کس نے دی ہے؟ کس نے دی ہے؟ خلق الانسان، انسانیت کی جان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس نے پیدا فرمایا، اللہ رب الکائنات کے اس حبیب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں خوشخبری دی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں علامہ البیان، وہ کون ہے؟ ما کانا وما یکون کا بیان انہیں سکھایا۔ یہ کیا ہے ما کانا وما یکون؟ اللہ رب الکائنات فرماتے ہیں کہ تقدیر معین کے ساتھ اپنے بروج و منازل میں سیر کرتے ہیں اور اس میں خلق کے لیے منافع ہے۔ اوقات کے حساب، سالوں اور مہینوں کے شمار انہی پر ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں علامہ البیان، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان کو اللہ رب العالمین نے اتنا فصیح فرما دیا کہ آپ چاہے ان سے کچھ بھی پوچھ لیجئے، آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بارے میں فرما دیا کرتے تھے، یہاں تک کہ وہ علم جو جبرائیل امی نہیں جانتے تھے۔ ان کو یہ گمان تھا میرے جبرائیل امی کو کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اس دنیا میں تشریف لائے ہیں۔ میرے جبرائیل امی کا وہ گمان بھی دور کیا میرے محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، میرے نبی نے فرمایا دیکھیے جبرائیل علیہ السلام، جس برج کے بارے میں آپ بات کریں وہ برج کہیں یہی تو نہیں؟ پیشانی مبارک پر وہ ستارہ چمک رہا تھا۔ اللہ رب العالمین فرماتے ایسا صفی علم، ایسا فصیح علم عطا فرمایا میں نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ موسیٰ علیہ السلام فرماتے تھے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اور میں نے اپنے نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ کیا میں نے آپ کا سینہ چیڑ کر آپ کو علم نہ عطا فرما دیا؟ تو وہ جو میرے نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب میں ہے تم نہیں جانتے، ان سے پوچھو، بات کرو ان سے، تو تمہیں پتا چلے گا کہ میں نے اپنے حبیب کو کیسے کیسے ان علوم سے نوازا ہوا ہے۔ آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیان میں اللہ رب العالمین اور کیا مثال عطا فرمائے۔ میں اپنے نبی کی شان کی کیا بات کروں؟ آئیے میں اپنے نبی کے غلام حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات کرتی تھی۔ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے پاس اللہ رب العالمین نے اتنا علم عطا فرمایا، آپ فرماتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کا یہ مقام کہ آج تک ہم کتابوں میں پڑھ رہے ہیں، ہم فہرستوں میں پڑھ رہے ہیں، لیکن ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتی بات۔ ہر سوال کے جواب میرے مولا علی ایسے دیا کرتے تھے کہ جیسے گویا سامنے کتاب رکھی ہوئی ہو اور آپ جواب اسی وقت ادا کر رہے ہیں۔ ایک دفعہ کسی نے پوچھا حضرت مولا علی کائنات یہ بتائیے کہ کون سا پرندہ، کون سا جانور انڈا دیتا ہے، کون سا بچہ؟ نماز کا وقت تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس پرندے یا جانور کے کان اندر کی طرف ہیں وہ انڈے دیتے ہیں اور جن کے کان باہر ہیں وہ بچے دیتے ہیں۔ یہ فرما کر آپ چلے گئے نماز اثر ادا کرنے کے لیے۔ کفار کھڑے منہ دیکھتے رہ گئے۔ بتائیے تو صحیح، جس کے علم کا جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے کے مانند ہے ان کا یہ حال ہے، تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا حال ہوگا؟ جن کے ایک انگلی اٹھانے پر چاند دو ٹکڑے ہو کر گر گیا، کیا حال ہوگا؟ جس کوزے میں آپ نے اپنے انگشتے مبارک رکھ دیے وہاں سے چشمے جاری ہو گئے، کیا حال ہوگا؟ مسکراتے پھرتے تھے۔ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امامہ مبارک پہن لیا تھا اور بچتے بچتے چل رہی تھی۔ آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے اندر داخل ہوئے۔ حضرت بی بی فاطمہ الزہرا فرماتی ہے اے میرے بابا جان، میرے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے کپڑے گیلے نہیں ہوئے، باہر تو بہت تیز بارش ہو رہی ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرانے لگے۔ فرمایا بی بی فاطمہ الزہرا، میری لخت جگر، اپنے بابا کا یہ امامہ ذرا اتار کر تو دیکھیے اس کائنات کو۔
حضرت بی بی فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ امامہ شریف اتار دیا اور دیکھا تو کچھ بھی نہ تھا. مسکرانے لگی، فرمانے لگی کہ یہ کیا تھا ماجرا. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری بیٹی فاطمہ، یہ تیرے بابا جان کے امامے کا اثر ہے. تو دنیا کی وہ چیز دیکھ رہی تھی جو اس دنیا سے مخفی ہے. ذرا سوچئے، جس کے لیے اللہ فرماتا علامہ البیان، یعنی کہ وہ علم عطا فرما دیا، وہ فصیح علم عطا کر دیا کہ جس کا بیان کوئی دے ہی نہیں سکتا، صرف وہ بیان میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہے. ارے جب امامہ شریف کی یہ شان ہے تو آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا شان ہوگی. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. پھر اللہ فرماتا ہے الشمس والقمر بحسبان، سورج اور چاند حساب سے ہیں. والنجم والشجر یسجدان، اور سبزے اور پیڑ سجدے کرتے ہیں. لیجئے جناب علی، گفتگو مختصر، سارے پردے ہٹ گئے سورہ رحمان سے. گفتگو مختصر. اب کر لے کوئی آ کر یہ بات کہ ہمیں دکھاؤ تو صحیح کہ بھلا کبھی یہ پیڑ بھی سجدے کر سکتے. قرآن میں لکھا ہے کرتے ہیں، ہاں تو بس پھر کرتے ہیں. اب کوئی ایڑی چوٹی کا زور لگا دے کہ ثابت کر کے دکھاؤ، ضرورت ہی نہیں. قرآن میں لکھا ہے، میرے اللہ نے فرما دیا کرتے ہیں یہ سجدہ تو بس کرتے ہیں. ختم ہو گئی بات. اللہ رب الکائنات فرماتے ہیں کہ دیکھو خدا بندہ کریم نے یہ جو سورج اور چاند پیدا کیے ہیں، یہ بڑے حساب سے پیدا کیے ہیں. سورج آتا ہے، دن نکلتا ہے، چاند ہوتا ہے، رات آتی ہے، پھر حساب ان میں مقرر کیا ہے. چاند اپنی تاریخ سے بڑھتا اور گھٹتا ہے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اسی چاند اور سورج کے اللہ تعالیٰ نے حساب کتاب ایسے بنائے کہ اس میں تم اپنے سال کو بناتے ہو، مہینوں کو بناتے ہو، اور اس حساب کتاب میں کبھی کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. چاند کبھی 41 ڈیز تک ایسے جگمگاتا نہیں ہے، بلکہ نیچے آتا ہے، پھر بڑھتا ہے 15 تاریخ کے بعد، کم ہوتا ہے 15 تاریخ سے پہلے. جب 1 تاریخ پر آتا ہے تو پھر 15ویں پہ پورا چاند روشن ہو جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس طرح سے پھر تم حساب لگاتے ہو تمہاری گنتی کے دنوں کے، مہینوں کے، سالوں کے. اور پھر رب الکائنات فرماتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں تمہارے رب نے اس لیے رکھی تاکہ تمہیں پتہ چل سکے کہ جس رب العالمین نے ایک چھوٹی سی چیز کو، چاند اور سورج کیا ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے کھلونا ہے. چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے تو سورج نے کوئی کمی نہ رکھی. نماز عصر کا وقت تھا، حضرت علی کی نماز قضا ہو گئی، آپ نے سورج کو حکم دیا کہ پھر سے طلوع ہو، سورج پھر سے طلوع ہو گیا. تو اگر چاند 2 ٹکڑے ہوا تو سورج نے بھی خدمت میں کمی نہیں رکھی میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس نے بھی اپنا عروج دکھایا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ تمام کائنات کی آپ کے آگے سجدہ ریز ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم دیکھو تو صحیح، دیکھنے میں تو یہ سورج چاند ستارے سب حساب سے ہیں، مگر ان کے پاس بھی وہ علم نہیں ہے جو میرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رحمان نے عطا فرمایا. پھر اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ سبزے اور پیڑ یہ سب سجدہ کرتے ہیں، یہ سارے سجدہ ریزی میں ہیں. کس کو؟ اللہ کو. یہ ہوائیں جب لہلہاتی ہیں اور یہ جب پیڑ جھکتے ہیں تو یہ جھک کر کسے سجدہ کرتے ہیں؟ اپنے اللہ کو. ایک حدیث مبارکہ میں ہے، اور میں اسے حدیث بھی کہوں گی، اور میں اسے امام اعلیٰ ابو اعلیٰ حضرت کی ایک تصنیف بھی کہوں گی، ایک واقعہ بھی کہوں گی کہ کسی نے ایک مسئلہ ان کے سامنے رکھا تھا. اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ پوچھا گیا کہ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ یہ قبرستان میں جو یہ پھول وغیرہ چڑھاتے ہیں، یہ جو قبرستان میں پھول رکھے جاتے ہیں اور یہ جو پیڑ لگائے جاتے ہیں، کیوں لگائے جاتے ہیں؟ تو حدیث نکالی گئی اور ریسرچ شروع ہو گئی. امام اعلیٰ حضرت کی بھی، حضرت امام ابو آدم حنیفہ کی بھی. پتہ چلا آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ نکل کر آئی کہ یہ پیڑ اللہ رب العالمین کا خوب خالص ذکر فرماتے ہیں. خوب، پھر سنیے گا، خوب خالص ذکر کرتے ہیں اللہ رب العالمین کا. گویا سورہ رحمان نے اس بات کو، اس قصیدے کو پورا کھول کر بتا دیا کہ یہ وہ پیڑ پودے ہیں جو ہر وقت اپنے اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، یہ سجدہ کرتے ہیں اپنے رب کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
کہ یہ جب سجدہ کرتے ہیں تو خدا بندہ کریم ان کے اندر ایک ٹھنڈک لے کر آتا ہے. وہ ٹھنڈک کیسی ٹھنڈک ہے؟ کبھی درخت کے نیچے آرام کیا آپ نے؟ آرام کر کے دیکھ لیجیے. آپ کو جو ٹھنڈک اور سکون ملے گا آپ اس کی کوئی مثال دے نہیں سکتے. وہ اے سی بھی ٹھنڈک نہیں دیتا. وہ جو درخت کے نیچے سے، سائبہ کے نیچے سے جو ایک ٹھنڈی ہوا چلتی ہے، وہ فرحت جو آپ کی روح کو ملتی ہے وہ ایئر کنڈیشنر والے کمرے میں نہیں ملتی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کے ذکر کا انعام ہے جو اللہ رب العالمین ان پیڑ پودوں کو دیتے ہیں. پھر پروردگار عالم فرماتا ہے کہ تم غور نہیں کرتے. دیکھو تو صحیح ان سبزوں کو بھی، یہ سبزے بھی اللہ رب العالمین کو سجدہ کرتے ہیں. اور یہ سجدہ ایسے کرتے ہیں کہ جب اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اے زمین جو رب چاہتا ہے تو اگل دے، تو پھر چاہے وہ گھی ہو، چاہے وہ پالک ہو، چاہے وہ کھیرا ہو، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو، اللہ رب العالمین کے حکم سے وہ نکل آتی ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے ذرا دیکھو تو صحیح ان کھیتوں کو جس میں گھیوں نکلتا ہے، یہ لہلاتے سبزے زار، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب اپنے رب کو سجدہ کر رہے ہیں. یہ ہر وقت اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں. والسماء ورفعها ووضع الميزان، اور آسمان کو اللہ نے بلند کیا اور ترازو رکھی. پھر اللہ فرماتا ہے کہ ترازو میں بے اعتدالی نہ کرو. رب العالمین فرماتا ہے آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بلند کیا ہے. اب اس بلندی کی کوئی تو وجہ ہوگی نا. یہ ایسے ہی تو نہیں بلند ہو گیا یہ آسمان. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ آسمان اس لیے اللہ نے بلند کیا تاکہ جب تم آسمان کی طرف نگاہ اٹھاؤ، ہماری نگاہ سب سے زیادہ کہاں تک جا سکتی ہے؟ چلیے ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا، ہم اپنے نگاہ سے بہت کچھ دیکھ چکے اور ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا کہ ہمیں بہت آگے تک دیکھنا ہے. تو اس آگے تک پھر تمہیں کیا نظر آئے گا؟ آسمان دکھائی دے گا. اور پھر اس آسمان پہ چاند یا ستارے یا پھر سورج. اس کے آگے تو ہماری نظر نہیں دیکھ سکتی نا. تو رب العالمین فرماتا ہے کہ اللہ نے آسمان کو بلند کیا ہے تاکہ جب تم اس آسمان کو دیکھو تو تم اپنے رب کی اس نشانی کی طرف غور کرو کہ یہ وہی اللہ ہے، یہ وہی رحمان ہے جس نے اس روئے کائنات پر آسمان جیسے بلند چیز کو پیدا فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ آسمان میری نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. تو غور کرو اس بات پر کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے ہیں اور ہر ایک اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں. پھر خداوند کریم فرماتا ہے کہ اور ترازو بھی رکھی ہے. یہ نہیں کہ ترازو کا تمہیں کوئی علم آ گیا. رب العالمین فرماتے ہیں کہ خداوند کریم نے ایک ایسی ترازو رکھی ہے جیسے کہ دنیا میں ہے. اور پھر رب العالمین فرماتے ہیں کہ یہ جو ترازو رکھی ہوئی ہے ایسی ہی ایک ترازو وہاں پر بھی ہے جو روز آخرت رکھی جائے گی. تو جس طرح سے تم اپنے اس ترازو میں اپنے مالوں کو تولتے ہو، ٹھیک ویسے ہی تمہارے اعمال نامے بھی اس ترازو میں جو روز آخرت پہ رکھے ہوئے ہوں گے تولے جائیں گے. لہٰذا اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارا رب العالمین تمہارے اعمال میں نیکیاں لکھے، تمہارے اعمال نامے میں نیکیاں ہی نیکیاں ہوں، تو یہ جو دنیا کی ترازو ہے اس میں بے اعتدالی نہ کرنا، یعنی کہ ناپ تول میں کوئی کمی نہ کرنا. آپ کو یاد ہوگا تو پچھلے پیغمبروں کی قومیں یہی کیا کرتی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم نے ناپ تول میں بڑی ڈنڈی ماری تھی، بڑی چوری کی تھی انہوں نے. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یہ نہ کرنا، بے اعتدالی نہ کرنا، اور یہ کہ واقیم الوزن بالقسط، اور انصاف کے ساتھ تول قائم کرو. بل تخسر المیزان، اور وزن نہ گھٹاؤ. اب جنہوں نے یہ بائبل کو تبدیل کر دیا تھا اس دور میں، انہوں نے اپنی طریقے سے یہ لکھ دیا تھا کہ وہ ناپ تول میں کمی بیشی کر سکتے ہیں، اور اس کا الزام انہوں نے اللہ رب العالمین کی کتاب انجیل پر رکھ دیا تھا. ایسے ہی توریت والوں نے کیا تھا، امانت میں خیانت. پر خدا بندہ کریم نے اس قرآن مجید میں جو کہ فائنل کتاب ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے، اس کتاب میں میرے رب العالمین نے اس کے اندر جو بائبل کو انہوں نے تبدیل کر کے لکھا، انجیل میں، توریت میں، اللہ رب العالمین نے سب کو جھٹلاتے ہوئے فرمایا کہ سنو، یہ ہے وہ تمہاری آخری کتاب جو قرآن مجید جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمان نے اتاری، اور تمہارا رحمان فرماتا ہے کہ انصاف کے ساتھ تول قائم کرنا، کہیں بھی ہٹ دھرمی نہ کرنا، کہیں بھی اپنی چیزوں میں
کوئی ایسی ناپ تول میں کمی نہ کرنا کیونکہ تمہارا رب سمیع بصیر ہے، وہ سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے۔ اور پھر مزید فرماتے ہیں ولا تخسر المیزان، اور وزن بھی نہ گھٹانا، بالکل ٹھیک ٹھیک تول کرنا، نہ وزن گھٹانا نہ بڑھانا، انصاف کے ساتھ تول قائم کرنا۔ والارض وضعها للانام، اور زمین رکھی مخلوق کے لیے، اس میں میوے اور غلاف والی کھجوریں۔ پروردگار عالم فرماتا ہے کہ جو زمین ہے یہ اللہ رب العالمین نے اپنی مخلوق کے لیے رکھی ہے۔ مخلوق کون سی؟ دیکھیے ذرا غور سے سمجھیے گا جناب عالی، مخلوق میں انسان بھی ہیں اور جن بھی ہیں، ملائکہ کا آنا جانا بھی ہے۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں یہ تمہارے رب نے مخلوق کے لیے رکھی ہے زمین۔ اور پھر رب العالمین فرماتا ہے یہ وہ زمین ہے۔ یہ کیوں میرے رب نے اس پلانٹ ہی کا ذکر کیا، زمین ہی کا ذکر کیا؟ ہم تو کتنے سارے پلانٹس پڑھ رہے ہیں، جوپیٹر ہے، مارس ہے، اور بھی پتہ نہیں کتنے، اس وقت مجھے نام ذہن میں نہیں آ رہے، پلوٹو ہے۔ تو رب العالمین فرماتے ہیں کہ میں نے مخلوق کے لیے زمین کو رکھا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ یعنی کہ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ اگر تم کہیں اور آباد ہونا چاہو گے تو کبھی کامیاب نہیں ہو پاؤ گے۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ زمین وہ ہماری پلانٹس کے اندر سے وہ ایک پلانٹ ہے جہاں آکسیجن موجود ہے، اور یہ آکسیجن کسی اور پلانٹ پر نہیں ہے۔ تو پروردگار عالم فرماتا ہے کہ میں نے زمین رکھی ہے مخلوق کے لیے۔ اس زمین کے علاوہ کوئی اور ایسا پلانٹ نہیں ہے جہاں کوئی مخلوق آباد ہو سکے۔ یہ مخلوق جو ہماری بشر کے اندر، بشر کی صورت میں مخلوق ہے، کیونکہ ہمارے لیے صرف پانی ضروری نہیں ہے بلکہ ہمیں آکسیجن بھی چاہیے زندہ رہنے کے لیے، اور پھر وہ تمام ضروریات زندگی جیسے سورج، جیسے چاند، جیسے کہ سبزہ زار، کھانے پینے کے لیے گیہوں، گندم، اناج، پالک، مولی، گاجر، بکری، مرغی، یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ پورا ایک ایسا پلانٹ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اے مخلوق تمہارے لیے بنایا ہے تاکہ تم یہاں پر اپنی زندگی گزارو۔ اور اس پلانٹ میں تمہارے لیے رب العالمین نے کیا رکھا ہے؟ فیہا فاکہۃ، اس میں میوے ہیں، میوے بھی ہیں۔ ایسا نہیں کہ تمہیں صرف دے دیا کہ اناج پھوس کھاؤ، نہیں، اس کے ساتھ میوے رکھے ہیں۔ میوے کتنے سارے ہوتے ہیں۔ میوے میں یہاں پر آپ اس کو پھلوں کی مانند بھی لے سکتی ہیں، اور میوے وہی وہ بھی جو بادام وغیرہ ہیں۔ تو تمہارے رب نے اس میں ذائقے والے میوے بھی رکھے ہیں، پھل بھی رکھے ہیں، اور میوے بادام بھی ہیں، اخروٹ بھی ہیں، اور بھی بہت سارے۔ النخل ذات الاکمام، اور اس پلانٹ کے اندر رب العالمین فرماتا ہے جسے ارتھ کہتے ہیں، جو زمین ہے، غلاف والی کھجوریں، غلاف والی، کیونکہ خود بنائے نا رب العالمین نے، اس لیے ہمیں بتا رہا ہے، اشارے دے رہا ہے کہ دیکھو میں نے صرف یہ نہیں کہا کہ کھجوریں ہیں، بلکہ میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ غلاف والی کھجوریں ہیں۔ آپ دیکھیے کھجور کے اوپر ایک غلاف آتا ہے، اور اس کے اندر اس کا جو پلپ ہوتا ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ اگر کھجور گرتی ہے تو وہ پلپ باہر نہیں آتا، کیونکہ اس کے اوپر ایک غلاف ہے، ایک پردہ، ایک چادر ہے۔ انگلش میں کہیں گے تو ایک بلینکٹ ہے، ایک شیٹ ہے بنی ہوئی۔ رب العالمین فرماتا ہے یہ غلاف والی کھجوریں ہیں اس پلانٹ میں تمہارے لیے، اور کیا ہے اللہ؟ والحب ذو العصف والریحان، اور بھس کے اناج ہیں، دالیں ہیں، طرح طرح کی رنگ برنگی دالیں ہیں، اتنی ساری دالیں ہیں۔ کبھی آپ نے کاؤنٹ کی؟ ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ چنے کی دال ہو گئی، مسور کی دال ہو گئی، نہیں، یہ کڈنی بیس دیکھیے، یہ کارنز دیکھیے، یہ طرح طرح کے قسم کے چاول دیکھیے، جس میں براؤن رائس بھی آتے ہیں، وائٹ رائس بھی آتے ہیں، اور بھی پتہ نہیں کتنی چیزیں، کتنی چیزیں۔ العالمین فرماتا ہے بھس کے ساتھ اناج ہے۔ آٹا بھی پیستے ہو، روٹی بھی پکاؤ گے، اللہ کو پتا ہے تمہیں روٹی کھانی ہے۔ پروردگار عالم فرماتا ہے یہ ارتھ وہ پلانٹ ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تمام چیزیں رکھی ہیں۔ اور اللہ اور کیا آپ نے رکھا ہے؟ وہ ریحان، اور خوشبو کے پھول رکھے ہیں، خوشبو کے پھول رکھے ہیں، جسے جب تم سونگتے ہو تو تمہاری روح فرحت آمیز ہو جاتی ہے، تمہیں سونگ کر بہت اچھا لگتا ہے۔ تم جب ان رنگوں کو دیکھتے ہو تو تمہیں کیوں کر اپنا خدا نہیں دکھائی دیتا؟ جب تم اپنے پھولوں کو سونگتے ہو جو تمہارے رب نے پیدا کیے، تمہیں لگتا ہے کہ تم نے اپنی اس ارتھ کے اندر ایک زمین گارڈن کا حصہ خریدا اور اس میں تم نے پھول لگا دیا اور یہ گارڈن کا حصہ تمہارا ہو گیا۔ ہرگز نہیں۔ رب العالمین فرماتا ہے یہ پورا پلانٹ ارتھ، بلکہ پوری کائنات، دنیا کا ذرہ ذرہ تمہارے رب کا ہے، اور اس ذرے میں سے جو ایک ارتھ پلانٹ ہے
اللہ रब्बुल आलमीन फरमाता है ये मैंने तुम्हारे लिए रखा है, उसमें जो खुशबू वाले फूल है वो भी तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए रखे हैं। तो अल्लाह फरमाता है फबी अय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिन्नो इंस तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत झुटलाओगे। परवरदिगार आलम फरमाते हैं इस वक्त मेरा रब जिन से भी मुखातिब है, जैसे मैंने आपको फरमाया कि मखलूक के अंदर जिन भी आते, इंस यानी कि इंसान। अल्लाह ताला फरमाता है तुम दोनों जिन्नातों, अल्लाह तुमसे भी मुखातिब है, अरे इंसानों तुम्हारा रब तुमसे भी मुखातिब है। कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? क्या तुम कोई एक ऐसा प्लेनेट ला सकते हो जिसमें तुम्हें ऑक्सीजन के साथ ये तमाम चीजें मिला दी जाए, तुम्हें दे दी जाए? तुम बना सकते हो सूरज चांद सितारे? तुम बना सकते हो ये सबसे पेड़ करने वाले, सजदा करने वाले पेड़? क्या तुम बना सकते हो ये मेवे, ये गिलाब वाली खजूरें? क्या तुम बना सकते हो ये भूस के साथ अनाज और ये खुशबू वाले फूल? नहीं। तो ऐ जिन्नो इंस तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? एक खजूर के गिलाफ का हिस्सा भी इंसान नहीं बना सकता। रब्बुल कायनात फरमाता है ऐ मेरे बंदों मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ कि मैंने तुम्हारे लिए इस पूरी दुनिया को आरास्ता कर दिया, ताकि जब फूलों की खुशबू सूंघो तो तुम्हें तुम्हारा रब याद आए, जब तुम आसमान की बुलंदी को देखो तो तुम अपने अल्लाह को याद करो, जब तुम अनाज खाओ और तुम्हारा पेट भरे तो तुम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहो। याद रखिएगा अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है तुम मुझे कहीं झुटला नहीं सकते, तुम जहां जाओगे मुझे ही पाओगे। निकल जाओ, अगर ताकत रखते हो इस जमीन से कहीं बाहर कहाँ जाओगे? निकल जाओ, इस आसमान की छत से बाहर अगर निकल सकते हो तुम कहाँ जाओगे? तुम जहां जाओगे अपने अल्लाह को पाओगे, अपने रब को पाओगे। तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? कुछ नहीं कर सकते तुम। खलकल इंसान मिन सलसालिन कल फखार, उसने आदमी को बनाया बचती मट्टी से जैसे ठेकरी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है इंसानों सुनो, मैं तुम्हें आगे की बात बताता हूँ, सुनो। रब फरमाता है कि तुम्हारे रब ने तुम्हें कैसे तख्लीक किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि तुम्हें तुम्हारे रब ने एक बचती हुई मट्टी से, बचती हुई मट्टी कब होती है? जब मट्टी खुश्क होती है। अगर मट्टी को गीला कर दिया जाएगा तो बचेगी नहीं। इसलिए रब्बुल आलमीन ने बहुत आसानी के साथ हमें ये बात समझा दी कि सुनो, मैं तुम्हें बताऊं कि तुम्हें तुम्हारे रब ने मैंने कैसे बनाया है। मैं तुम्हें बताता हूँ। मैंने तुम्हें बनाया है एक बचती हुई मट्टी से, फिर मैंने उसके अंदर पानी डालकर उसे गूंदा, और जब वो बजरी जो मट्टी बचती थी वो ऐसे बचती थी जैसे ठेकरी होती है। ठेकरी मिसाल यूं कि अगर आप किसी खुश्क मट्टी को किसी छोटे से एक ऐसे कैन में बंद कर ले और फिर उसको बजाएं तो एक आवाज आएगी। खुदावंद करीम फरमाते हैं ऐसी एक आवाज थी जो बजती थी, इतनी खुश्क थी वो। फिर तुम्हारे रब ने उसको क्या किया कि खनखनाती आवाज के अंदर तुम्हारे रब ने उसको तर किया, पानी से तर किया। वखलकल जाना मिन मारिजिम मिनन नार, और जिन को पैदा फरमाया आग के लोके से। अल्लाह ताला फरमाते हैं ए इंसानों, जब मैंने तुम्हें पैदा किया तो इस तरह से पैदा किया था कि तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए पहले मट्टी को उठाया, और फिर मट्टी को उठाने के बाद जब आवाज खनखनाती आई तो तुम्हारे रब ने इसे पानी से तर किया, फिर वो मिसल गाढ़े की हो गई, फिर इसको गलाया, फिर वो मिसले सिया कच की हो गई, यानी कि इतना गलाया, उसको इतना गलाया कि उसकी सूरत ब्लैक होने लगी थी। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं जब वो ऐसी हो गई कि जैसे मिसले सिया, यानी कि पानी और मट्टी यकजा हो गई, बीच में कोई एक ऐसा कोई गाढ़ापन पत्थर का भी नहीं रहा, फिर तुम्हारे रब्बुल आलमीन ने तुम्हें एक सांचे में पैदा फरमा दिया। और कोई कहे कि ऐसे कैसे मुमकिन है, तो क्यों मुमकिन नहीं?
ना समझा हमने आदम अलैहिस्सलाम को मेरे रब ने कैसे पैदा फरमाया था। हमें तो यहाँ तक मेरे रब ने कुरान मजीद में बता दिया प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले कि आदम अलैहिस्सलाम को जब मिट्टी से पैदा फरमाया था तो और जब उसमें रूह फूंकी थी तो रूह फूंकी जब तो नाक के अंदर थोड़ी मिट्टी रह गई थी। तो जब नाक के अंदर जरा सी मिट्टी जाती है तो छींक आती है, तो आदम अलैहिस्सलाम को छींक आई और आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। हमें तो सब पता है, हमारे अल्लाह ने हमें समझा दी ये सारी चीजें, अब कोई शक की गुंजाइश नहीं रह गई। तो खुदा बंदा करीम फरमाते हैं कि सुनो, ये है तुम्हारी तख्लीक, एक खनखनाती मिट्टी। और आप देखिए, जरा गौर कीजिए, खुदा बंदा करीम ने कितनी मर्तबा फरमाया कि जब इंसान कब्र में जाता है तो मिट्टी से दोबारा मिल जाता है। ऐसे ही खनखनाती मिट्टी रह जाती है, हड्डियां अलग हो जाती है। कोई वो मिट्टी उठाकर कह सकता है कि इसके अंदर कौन दफन था? कोई नहीं बता सकता मां सिवाय अल्लाह के। परवरदिगार आलम फरमाते हैं, सुनो मैं तुम्हें और बताऊं कि जिन्नात को कैसे पैदा किया है तुम्हारे रब ने। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ने उनको पैदा फरमाया है, यानी खालिस बेधुएं वाले शोले से, जिनको पैदा फरमाया आग के लौके से। अच्छा, ये लौका क्या चीज है? आग तो समझ में आ गई, आग तो समझ में आ गई। अब लीजिए जनाब दयाली, क्योंकि मखलूक को खुद मेरे रब ने पैदा फरमाया, तो मेरा रब बता दे रहा है, ये ना समझना आग से, बल्कि आग के लौके से मैंने पैदा किया है। लौका क्या होता है? आप कहीं बहुत तेज आग लगाइए और जब वो आग अपना शोला छोड़ने लगे, शोला जब आग छोड़ देती है तो उसके बाद फिर एक लौका पैदा होता है। ऐसा लगता है कि जैसे इसके अंदर कोई मौजूद हो। कभी नोटिस कीजिएगा या माइंड में स्केचेस लाइए कि आपने बहुत तेज कहीं आग देखी और वो उस आग से धुआं तो निकल रहा हो, लेकिन धुआं के साथ एक शोला बुलंद हो रहा हो। वो शोला बुलंद होने के बाद वो भी आग बन जाता है, लेकिन जब वो शोला नीचे जा रहा होता है तो एक लौका डाल के एक शेड सा आता है। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, मैंने उस लौके से जिन्नात को पैदा फरमाया है। इतना सोचने में हमारे लिए मुश्किल काम है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन फख्र से बता रहे हैं, ऐ मेरे बंदो सुनो, ये है तुम्हारा रब जो पैदा कर सकता है, ये है हमारा रब जिसने आग के लौके से पैदा कर दिया। फिर अल्लाह फरमाता है, तो तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? अब अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि ऐ इंसानों, मैंने तुम्हें बता दिया, अल्लाह ने तुम्हें बता दिया, अल्लाह ताला फरमा रहे, मैंने तुम्हें बता दिया मैंने तुम्हें कैसे पैदा किया। और सुनो ऐ जिन्नातो, मैंने तुम्हें भी बता दिया कि मैंने तुम्हें कैसे पैदा किया। तो अब मिसले खंकड़ी की मट्टी के कोई इंसान पैदा करके बता दो, और जिन्नातों से फरमाना रब्बुल आलमीन कि अब मिसले आग के लौके कोई जिन्नात पैदा करके फरमा दो, नहीं कर सकते तुम। तो अल्लाह फरमाता है, तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? कौन सी नेमत को झुटलाओगे? अब आप जरा दोनों की पैदाइश को गौर से देखिएगा मेरी बहनों। इंसान मट्टी से पैदा हुआ है ना, लेकिन उसके ऊपर अगर मट्टी का मटका गिर जाए तो इंसान टूटता नहीं है। मटका टूट जाता है, इंसान नहीं टूटता। गौर फरमाइए, इंसान नहीं टूटता। अल्लाह ताला इसीलिए फरमाते हैं कि तुम अपने रब की कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? तुम अगर कोई बुत बना दो, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुत तोड़ दिए थे, सारे बुत टूट गए थे, वो इंसान के बनाए हुए मट्टी के बुत थे, वो तो टूट गए। लेकिन जिसकी तख्लीक खुद खुदावंदा करीम ने की है मट्टी से, यानी कि हम जैसे इंसान, वो मट्टी का मटका गिरने से या मट्टी की ईंट गिरने से टूटते नहीं है। परवरदिगार आलम फरमाता है, तो तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर जिन्नातों को देख लीजिए, जिन्नात के करीब अगर आग लाई जाए तो जिन्नात जलता नहीं है, जिन्नात सिर्फ डरता है। और ये डर एक वहम होता है, जैसे इंसान को वहम होता है कि आग उसी के करीब आई तो वो जल जाएगा, पर उसे ये इस बात की अश्योरिटी नहीं होती कि वो जलेगा या नहीं जलेगा, या वो कितना जलेगा। खुदा करीम फरमाते हैं, ऐ जिन्नात, जब तुम आग के करीब जाते हो तो तुम्हें क्यों नहीं ये दिखाई देता कि तुम जलते नहीं? परवरदिगार आलम फरमाता है, तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर अल्लाह फरमाता है, दोनों पूरब का रब और दोनों पश्चिम का रब, तो तुम दोनों अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? यानी कि परवरदिगार आलम फरमाते हैं कि तुम्हारे रब ने मशरिक और मगरिब, शुमाल जिसे हम ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कहते हैं, मशरिक मगरिब शुमाल, और तीसरा चौथा कौन सा उर्दू में कहते हैं, मेरे जहन में इस वक्त नहीं आ रहा। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं,
जुनूब। खुदावंद करीम फरमा रहे हैं कि मशरिक मगरिब, ये शुमाल जुनूब, ये सब तुम्हारे रब के हैं और तुम्हारा इन पर कोई हक नहीं है। वो जब चाहेगा, जैसे चाहेगा, सूरज को तुलू करेगा, चांद को निकालेगा, सूरज को गुरूब करेगा, चांद को हटा देगा। रब्बुल आलमीन फरमाते हैं तुम्हें क्यों नहीं नजर आते हैं ये गर्मी, सर्दी, ये जाड़े, ये गुरूब होना चांद सूरज का और चांद का निकलना और चांद का घटना बढ़ना, ये सब तुम्हारे रब की तरफ है, सब तुम्हारे रब ही की मंसूब है। अल्लाह ताला फरमाते हैं तो तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे। अच्छा, यहाँ पर कुछ लोगों ने इस बात को जरा गलत डायरेक्शन में लिया हुआ है। कुछ ये समझते हैं कि दो पूरब है और कुछ ये समझते हैं कि दो पश्चिम है, यानी कि कुछ ये समझते हैं कि दो मगरिब है और दो मशरिक है। लिहाजा ये कॉन्सेप्ट गलत है। हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया है सूरज मशरिक, मशरिक, मगरिब, शुमाल और जुनूब, बस ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ, इसके अलावा और कोई डायरेक्शन है ही नहीं। लिहाजा ये लोगों का अपना एक बनाया हुआ फलसफा है कि दो मशरिक हैं, दो मगरिब हैं। अल्लाह ने सूरह रहमान में फरमाया नहीं, हकीकत कुछ भी नहीं है इसमें, हकीकत इसमें कुछ भी नहीं है। और जो लोग कहते हैं कि आप बताइए कि कयामत से पहले जो सूरज मशरिक से तुलू होगा और मगरिब की तरफ जाएगा और ये चांद सूरज नहीं निकलेंगे, ये बेशक सब कुछ ठीक है, लेकिन उस वक्त हमारी अर्थ की रोटेशन चेंज हो जाएगी। आज आप देखिए कि पहले अर्थ बहुत स्लो घूमा करता था, लेकिन आज साइंस कह रही है कि हमारी अर्थ की रोटेशन बहुत तेज हो रही है। और जैसा कि हमने अभी पिछली सूरह कमर में पढ़ा कि रब्बुल आलमीन ने खुद फरमाया है कि कयामत के प्रोजेक्ट में सबसे बड़ी निशानी ये है कि पहाड़ गिरकर ऐसे हो जाएगी जैसे ढनकी हुई रुई। तो ये कैसे होगा? ऐसे होगा कि अर्थ अपनी रोटेशन से बहुत ज्यादा तेजी के साथ घूमेगी और पहाड़ फिर इस तरह से हो जाएंगे जैसे रेजा। तो खुदावंद करीम के लिए बहुत आसान है। लिहाजा ये ख्याल बिल्कुल ही बातिल है कि दो मशरिक हैं और दो मगरिब है, ऐसा कुछ नहीं होगा। अर्थ की रोटेशन इतनी तेज हो जाएगी कि मशरिक की तरफ सूरज इस तरफ से निकलता है, अर्थ उस तरफ आ जाएगी। बाकी अल्लाह ताला सबसे बेहतर जानते हैं। बहरहाल हम इस बहस में अभी नहीं जाते, लेकिन यहाँ पर ये आपके दरमियान बात रखनी बहुत ज्यादा जरूरी थी कि लोगों ने फरमा दिया है कि जनाब अल्लाह फरमा रहा है कि दोनों पूरब का मरचम और दोनों का, ये नहीं है, ये बातिल ख्याल है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं तो तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे, यानी कि ए शैतान, ए जिन्नात और ए इंसान, माफ कीजिएगा मैंने शैतान कहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं ये मशरिक मगरिब किसके लिए है? ये जिन्नातों के लिए है और इंसानों के लिए है। तो तुम दोनों अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर अल्लाह फरमाता है उसने दो समंदर बहाए कि देखने में मालूम हुए मिले हुए। हाँ, यहाँ पर जरूर दो समंदर का जिक्र है। अब ये कौन से दो समंदर है? अल्लाह ताला रब्बुल आलमीन की जो मेहरबान इस दुनिया के अंदर हम देखते हैं कि एक का पानी काला है और एक का पानी दरमियाना है, और दोनों एक साथ ही समंदर बह रहे लेकिन मिल नहीं मिल रहे। अल्लाह ताला फरमाता है हाँ, दो समंदर बहाए हैं, ये बात बिल्कुल हकीकत है। तो खुदा बंदा करीम फरमाते हैं कि देखने में ऐसा लगता है जैसे मिले हुए हैं, मगर नहीं मिलते आपस में। परवरदिगार आलम फरमाते और है उनमें रोक। सुन लीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया है बैनहुम बरज़खुन ला यबग़ियान, और है उनमें रोक रखा है मैंने, मैं ही नहीं मिलने देता हूँ आपस में एक दूसरे से, मैं ही उन समंदरों को नहीं मिलने देता हूँ, क्योंकि मेरा फैसला है कि ये दो समंदर ना मिले ताकि तुम अपने रब की निशानियों को समझो। अब कोई कहे कि इसके पीछे क्या फलसफा है, जनाब आली बहुत बड़ा फलसफा है। इस बहस में हम नहीं जाते कि क्या फलसफा है, क्या चीज है ऐसी। खुदावंद करीम ने ऐसी बहुत सारी चीजें बनाई हैं इस दुनिया के अंदर। इन जानवरों में कितनी मखलूकात है हम नहीं जानते। अमेज़न के जंगल में चले जाइए, एक हद तक तो वहां पर इंसान जा पाता है, लेकिन फिर उसके आगे कुछ नहीं। ऐसे बरमूडा ट्रायंगल है। इंसान किसी ने भी कोशिश की, जब किसी इंसान ने, कि उसके ऊपर से गुजरे और मालूम करे कि आखिर क्या चीज है जो वहां से खत्म हो जाती है, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस रात से कोई पर्दा नहीं उठाना चाहते हैं। ऐसे अल्लाह ताला ने यहाँ पर फरमा दिया कि सुन लो, रोक है इनमें, मैं तुम्हें बताता हूँ। मैंने एक ऐसा पर्दा दरमियान में हाइल रखा है जो तुम्हारी नजरें नहीं देख सकती, जो तुम कभी देख ही नहीं सकते, लेकिन मैं तुम्हें बताता हूँ। हाँ, है पर्दा, रोक रखी है मैंने, अल्लाह फरमाता है। फिर मजीद कि एक दूसरे पर चढ़ नहीं सकता,
ना इसका पानी उसमें मिलता है, ना उस पानी का, इस समंदर का पानी खारे में मिलता है, ना खारे का पानी मीठे में मिलता, नहीं मिलता। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये अल्लाह की मर्जी है, और जो समझ में आ जाए वो फिर खुदा ही क्या। मैं हमेशा कहती हूँ ना कि जो समझ में आ जाए फिर वो खुदा कैसा। परवरदिगार आलम फरमाते हैं हालांकि दोनों में तुम देखो कश्तियां भी चल रही हैं, वो भी अल्लाह ताला ने पैदा की है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐसा भी नहीं होता कि अगर एक कश्ती का पानी दूसरे में जा रहा है, अब एक नाव चल रही है, समंदर मिले हुए हैं, वो समंदर से जब क्रॉस करेगी नाव और दूसरे पानी की तरफ जाएगी तो क्या होना चाहिए? यही होना चाहिए ना कि पिछला पानी जो नाव पर लगा हुआ है वो भी उस समंदर में दाखिल हो जाए। मेरा रब फरमाता है सुन लो मेरे बंदो, कश्ती तो चलती है मगर पानी वहां पर दाखिल नहीं होता। वो कश्ती अपना पानी उसी एरिया में छोड़कर फिर दूसरी तरफ जा रही है, जबकि समंदर एक है। अल्लाह ताला फरमाता है देखो ये है तुम्हारे रब का मौजूजा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं ये तुम्हारी अकल में बात नहीं आ सकती क्योंकि ये अल्लाह ताला ने पैदा की है। इन दरियाओं में कश्तियों का चलना और ये तैरना, ये सब अल्लाह ताला की कुदरत है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं तो तुम अपने रब की कौन सी नेमतों को झुटलाओगे? नहीं झुटला सकते। अगर ऐसा होता तो आज तक जितनी कश्तियां यहाँ से वहां चल रही है तो पता नहीं इस समंदर का पानी उस समंदर में कितना मिल चुका होता, या उस समंदर का पानी इस समंदर में कितना मिल चुका होता, लेकिन ऐसा नहीं होता। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये देखो नहीं होता, ये तुम्हारी समझ में बात नहीं आएगी क्योंकि तुम्हारे अकल से बहुत ऊपर की बात है, पर मैं तुम्हें बता दूं कि बीच में रोक रखी है मैंने, लेकिन तुम्हें तो दिखाई नहीं देती। अल्लाह ताला फरमाते तुम देख ही नहीं सकते उसको, एक दूसरे पर चढ़ता भी नहीं है वो पानी, तुम्हें नहीं दिखाई देगी तब कुछ भी चीजें। अल्लाह हम कैसे यकीन करें? अल्लाह हम कैसे यकीन करें? तो यकीन रखिए जैसे फूल की खुशबू हम महसूस करते हैं मगर खुशबू कभी दिखाई नहीं देती, वैसे इन समंदरों का मिलना है जिसके बीच में अल्लाह ने एक रोक रखी है। वो रोक हम महसूस कर रहे हैं, हम उस रोक को देख रहे हैं मगर वो रोक क्या है वो हम नहीं देख सकते। तो अल्लाह ताला फरमाता है अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर अल्लाह फरमाता है इनमें से मोती और मोंगा निकलता है, ये वही समंदर है। अल्लाह ताला फरमाता है जिसके अंदर अल्लाह ताला ने हर जानदार को पैदा किया है, बल्कि अल्लाह फरमाता है एक सीप तो ऐसा है जिसके अंदर एक जानदार मखलूक भी बैठी है और वो अपना सीप उसके अंदर से मोती भी देता है। फिर अल्लाह फरमाता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर खल्क का फना होना लिख दिया है, तो तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे? फिर अल्लाह फरमाता है वलाहुल जवारुल मुनशिआत फिल बहरी कल आलाम, और उसी के हैं वो चलने वालियां कि वो दरिया में उठे हुई हो जैसे पहाड़। खुदावंद करीम फरमाता है यानी कि ए इंसानों इस बात को नोटिस करो, ये जरा बड़ी काबिल गौर बात है। अल्लाह फरमाता है उसी के हैं वो चलने वालियां के दरिया में उठी हुई हैं जैसे पहाड़। अभी उठी हुई क्या है? जैसे पहाड़। और चलती क्या? हमें तो सिर्फ कश्ती नजर आती है, लेकिन हकीकत में क्या है? कश्ती तो देख रहे हैं हम रब्बुल आलमीन, पर आप फरमा रहे हैं कि दरिया में उठी हुई है जैसे पहाड़। अब रब्बुल आलमीन फरमाता है कि इन दरियाओं के अंदर इन मौजों को देखो, ये मौजें उठती हैं और फिर वापस बह जाती हैं। ये जब उठती हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे कोई पहाड़ खड़ा हो गया। कभी देखा है ना आपने? जो पाकिस्तान में बहने हैं मेरी, ऑक्स बे में जाकर देखिए, जो अमेरिका में है वो फ्लोरिडा में जाकर देखिए, जो इंडिया में है वो खुदा बेहतर जाने, नाम मेरा उस वक्त आ नहीं रहा जहन में, वहां पर भी जो समंदर है उधर जाकर देखें। तो रब्बुल आलमीन फरमाता है कि जब समंदर की मौजें आती हैं तो तुम देखो वो पहाड़ की मानिंद आती है और तुम उसके नीचे बह जाते हो, और कभी कभार तो ऐसा होता है कि बिल्कुल ही बह जाते हो, पता ही नहीं चलता, वो सब मौजें उठाकर तुम्हें कहाँ की कहाँ ले जाती है। खुदावंद करीम फरमाते हैं याद रखना ये सब जानदार शय है जो तुम्हारे रब ने पैदा फरमाई है मगर तुम्हें दिखाई नहीं देता। ये देखने में एक पहाड़ की मानिंद होती है पर तुम्हें दिखाई नहीं देती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये वो चीजें हैं जो तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए पैदा की हैं ताकि तुम लुत्फ अंदोज हो। ये हवाएं लुत्फ अंदोज हो। ये हवाएं जब मौजों को उठाती हैं तो मौजें ऊपर और चली जाती हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाता है देखो कि मैंने सारे कनेक्शंस बना के रखे हैं। हम अक्सर और बेशतर कहते हैं, हमने नोटिस किया होगा कि जब चांद अपनी 15वीं रात पर होता है उस वक्त मौजें बहुत ऊपर उठ रही होती हैं। नोटिस कीजिएगा 15वीं और 14वीं रात को
जो समंदर के अंदर मौजें होती हैं वो और तेज होती हैं। क्यों होती हैं? मेरा रब फरमाता है तुम ध्यान तो करो कि तुम्हारे रब ने पूरा एक ऐसा यूनिवर्स बनाया हुआ है जिसके अंदर हर शय में तुम्हें तुम्हारा रब दिखेगा। हर शय का कोई ना कोई कनेक्शन है, कहीं ना कहीं इससे ताल्लुक बनता है, वो जुड़ी हुई है, सब आपस में जुड़ी हुई है। चांद के साथ साल और महीने जुड़े हुए हैं, सूरज के साथ ये नबातात जुड़े हुए हैं, चांद के साथ ये और जो अल्लाह ने फरमाया कि ये मेरी निशानियों में से एक निशानी है, चांद के साथ ये मौजें जुड़ी हुई हैं, आसमान के साथ ये हवाएं जुड़ी हुई हैं, ये बादल जुड़े हुए हैं। हर चीज का एक कनेक्शन है हर दूसरी कनेक्शन से, और हर कनेक्शन का आखिरी सिरा जाकर मिलता है अल्लाह रब्बुल कायनात से। तो परवरदिगार आलम फरमाते हैं अभी अय्य आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो तुम अपने रब की कौन सी नेमत को झुटलाओगे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अच्छे तरीके से कुरान मजीद पढ़कर समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन।